जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ईरान ने एक मरतबा फिर बाकायदा ये ऐलान किया है, जो उनकी खातमुल अंबिया मिलिट्री हेड क्वार्टर है वहाँ से बड़ा सख्त मैसेज आया है कि जी हमने स्टेट ऑफ हॉर्मस को दोबारा से बंद कर दिया है। बंद करने की वजह वो ये बताते हैं कि अमेरिका जो है वो अपने वादे से वफा नहीं कर रहा, और अमेरिका की ये हिस्ट्री है कि अमेरिका वादा वफा नहीं करता। और इशू वो क्या बता रहे हैं, इशू ये है कि ईरान ने जब स्टेट ऑफ हॉर्मस को, जिसे आबनाए हॉर्मस कहते हैं, उसको खोलने का कल ऐलान किया, और उसके बाद प्रेसिडेंट ट्रंप ने उसे स्टेट ऑफ हॉर्मस नहीं कहा, उन्होंने स्टेट ऑफ ईरान कहा। आबनाए ईरान, बाकायदा उनका जो ट्रुथ सोशल, अगर आप उनका अकाउंट जाकर देखें, फिर वहां से उनकी टीम जो है उसको फिर आगे ट्वीट करती है, उनका मैसेज जो है, बल्कि उन्होंने कल 6-7 मैसेजेस किए, लेकिन एक उनकी जो ट्वीट थी जो उन्होंने शुरू में की, उसमें उन्होंने स्टेट ऑफ हॉर्मस को स्टेट ऑफ ईरान कहा। और ये याद रखिएगा कि स्टेट ऑफ हॉर्मस जो है, इसमें अगर आप इंटरनेशनल लॉ के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो ईरान के साथ साथ ओमान का भी, क्योंकि एक समुद्री पट्टी है, वो भी इस पे क्लेम करता है कि अगर एक तरफ से इस पट्टी के एक तरफ ईरान मौजूद है तो दूसरी तरफ ओमान मौजूद है। लेकिन उसके बावजूद प्रेसिडेंट ट्रंप ने स्टेट ऑफ ईरान टर्म यूज की कि ईरान जो है वो एग्री कर चुका है इसे खोलने के लिए। ये दुनिया के लिए एक बड़ा दिन है, खुशकिस्मती है, बड़ा अच्छा दिन है, बड़ा प्रेजेंट डे है, जिस तरह की उनकी ट्वीट्स यूजुअली आती हैं। और साथ साथ उन्होंने थैंक यू लफ्ज भी बोला, थैंक यू की वर्डिंग उन्होंने यूज की, यानी ईरानियन गवर्नमेंट को थैंक यू कहा। लेकिन अभी 24 घंटे मुश्किल से गुजरे हैं, ईरान दोबारा से स्टेट ऑफ हॉर्मस बंद कर रहा है। ईरान का जो खातमुल अंबिया मिलिट्री हेड क्वार्टर है वहाँ से बड़ा सख्त मैसेज आता है कि जी अमेरिका वादा वफा नहीं कर रहा। अमेरिका ने जो ईरानियन वेसल्स हैं, जो ईरान के तेल के टैंकर्स हैं, जिन ममालिक में वो जाते हैं, उनका वो, यानी इसको वो मैरीटाइम थेफ्ट भी कहते हैं, या ईरानियन पोर्ट्स को ब्लॉकेड भी कहते हैं कि उसको ब्लॉक कर रखा हुआ है। वहाँ अमेरिकन जो बहरी बेड़े हैं, या जो अमेरिकन जो जहाज है, जंगी जहाज, में बहरी बेड़ों के कॉन्टेक्स्ट में बात करूं, वहां पे मौजूद हैं, जो ईरान के तेल के टैंकर गुजरने नहीं दे रहे, यानी ईरान दुनिया से तिजारत ना कर सके। दूसरे महीनों में ईरान की जो समुद्री हदूद है, ईरानियन गवर्नमेंट का ये क्लेम है, उसकी नाकाबंदी अमेरिका ने की है। ये मैं बिल्कुल लेमैन की जुबान में आपको समझा रहा हूं। इसलिए उन्होंने कहा जो हमने कल स्टेट ऑफ हॉर्मस को ओपन किया था कि खास जगह से मखसूस, यानी सर्टेन नंबर ऑफ, आप ये कह सकते हैं, जहाज यहां से गुजर सकते हैं, ऑयल टैंकर गुजर सकते हैं, अब हम उसे ब्लॉक कर रहे हैं। और उसका फिल फॉर जो रिएक्शन आया है वो 2 इंडियन ऑयल टैंकर, मैं आपको क्या बता रहा हूं, 2 इंडियन ऑयल टैंकर्स पर बाकायदा फायरिंग की गई है कि वहां से वो नहीं गुजर सकते। उसके भी बाकायदा मैं आपको सबूत दिखा रहा हूँ। इंडियन सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, ट्विटर पे बहुत एक्टिव हैं, और बिलखसूस उनकी सहाफियत तेजस्वी प्रकाश, उन्होंने तो बाकायदा मोदी गवर्नमेंट को इस पर बहुत ज्यादा बैशिंग की है, उसको क्रिटिसाइज किया है कि इस वक्त ईरान के स्टेट ऑफ हॉर्मस से इंडियन जहाज गुजरे थे, उन पर ईरानियन गवर्नमेंट ने फायरिंग शुरू कर दी है। ईरान ही क्यों, साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि पाकिस्तान जैसा मुल्क, जिसको आप कहते थे कि ये दुनिया में टेररिज्म को स्पॉन्सर करता है, मिलिटेंसी को स्पॉन्सर करता है, पाकिस्तान ने वहां से 40 के करीब, अप्रोक्सीमेटली 40 के करीब जो तेल के जहाज थे पाकिस्तानी झंडों के साए तले गुजारे हैं, और ईरान ने उनको कुछ नहीं कहा, उनको गुजरने दिया गया। अब वो किन किन ममालिक में गए हैं बहस ये नहीं है, लेकिन पाकिस्तान का तोती बोला है, तो वो इंडियन मीडिया खुद इस बात का इकरार कर रहा है। और आज 8:30 बजे जो नरेंद्र मोदी हैं, आज 8:30 बजे इंडियन टाइम के मुताबिक इंडियन नेशन से खिताब करेंगे, जो उनकी फॉरेन पॉलिसी का फेलियर हुआ है। अच्छा व्यूअर्स, अब यहाँ पर बदकिस्मती से जो पाकिस्तान में लोग सियासी इख्तलाफ करते हैं, ये हो सकता है मुझे शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट से 1000% सियासी इख्तलाफ हो सकता है आपको हो सकता है किसी को, हो सकता है मुझे पीटीआई की गवर्नमेंट से 1000% सियासी इख्तलाफ हो आपको हो। लेकिन अगर कोई बंदा अच्छा काम करता है, अगर हुकूमत की तरफ से कुछ अच्छा मुस्बत होता है, जिसमें सिर्फ किसी एक ग्रुप या एक ग्रोह की बेहतरी नहीं बल्कि तमाम इंसानियत की बेहतरी हो, तो उसे सपोर्ट करना चाहिए। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि मैं बल्कि से कहूंगा आसम मुनीर डिप्लोमेसी, इस डिप्लोमेसी को आप आसम मुनीर डिप्लोमेसी का नाम दें। हाँ, यहां पर मैं थोड़ा सा फर्क करूंगा कि शहबाज शरीफ हो, नवाज शरीफ हो, जरदारी हो, या जितनी भी पॉलिटिकल लीडरशिप हो, इनकी क्रेडिबिलिटी इंटरनेशनल लेवल पे क्या है वो आप मुझसे बेहतर समझते हैं। आज अगर ये किसी मुल्क में जाते हैं,
ان کو کوئی $3 ارب دے رہا ہے, کوئی ان کے ساتھ تصویریں کھنچوا رہا ہے, کبھی ترکیہ جا رہے ہیں, تو اس کے پیچھے یقین کریں آپ کی مضبوط فوج ہے. یہ مجھے آپ مکہ پاک لے جائیں, مدینہ پاک لے جائیں, میں وہاں جا کے بھی قسم کھا سکتا ہوں. یہ کوئی سافٹ ویئر اپڈیٹ ہونا یا ملٹری کی کہنا کہ بوٹ پالش کی بات ہی نہیں ہے یار. یہ پوری دنیا نے دیکھا انڈیا کے ساتھ کیا کیا, افغانستان کے ساتھ کیا کیا, ایران نے بھی شروع میں شرارت کی, ہم نے ان کی بھی طبیعت سیٹ کر دی. گو کہ ہمیں برادر اسلامی ممالک سے اچھے تعلقات چاہیے, لیکن جب اگلا اچھا جیسٹر شو کرتا ہے ہم اس کے ساتھ کہتے ہیں ٹھیک ہے, ہم بغل گیر ہو جاتے ہیں. ہماری افغانستان کے ساتھ بھی کوئی دشمنی نہیں ہے, ہم انہیں یہی کہتے ہیں آپ پیار سے رہو, یہاں پر گھس بیٹھیے, جو انڈین ٹرم ہے دہشت گردوں کو مت بھیجو, تو ہم آپ کے ساتھ, ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا یہ عاصم منیر ڈپلومیسی میں آج بتا رہا ہوں, جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ اب ایران نے اسٹریٹ آف ہارمز بند کر دی ہے, اب دوبارہ سے جنگ ہو سکتی ہے اور دنیا دوبارہ سے جنگ کی طرف جائے گی. میں آج کی تاریخ 18 اپریل 2026, آج دن ہفتہ ہے اور وقت تقریباً اس وقت 5 سے 6 کے بیچ میں ہے. میں آج ہی آپ کو لکھ کے دے رہا ہوں, اگر ایران امریکہ جنگ دوبارہ ہو جائے وائڈ, وہ جسے کہتے ہیں نا لارج سکیل پر, بڑے پیمانے پر, وہ چھوٹی موٹی وہ پلجریاں چلتی رہتی ہیں, وہ کوئی ایسا بڑا مسئلہ نہیں ہے. میرے لفظ نوٹ کر لیں کہ فل سکیل وار اگر دوبارہ ہو جائے, میں کہوں گا میں نے ساری عمر انٹرنیشنل ریلیشنز یا گلوبل پولیٹکس نہیں پڑھی, میں نے نا چنے بیچے ہیں ایک کسی محلے میں بیٹھ کر. یہ جنگ ختم ہو چکی ہوئی ہے. اب بیسیکلی ٹرمپ کی طرف سے ایسا میسج آنا کہ اگر بدھ تک معاہدہ نہ ہوا تو میں دوبارہ سے جنگ شروع کر دوں گا, ایران کی طرف سے اسٹریٹ آف ہارمز کو بند کرنا, یہ اب اپنی پوزیشن, اپنے نخرے ناز نخرے, آسان الفاظ میں سمجھا رہا ہوں کہ ہم اتنا کوئی وہ تڑپ نہیں رہے, ہمیں کوئی اتنی کریونگ نہیں ہو رہی کہ ہماری وہ کروائی جائے, صلح کروائی جائے. یہ اپنی قوموں کو, اپنے نظریوں کو, اپنی سوچ کو, دو مختلف قومیں جن کی مختلف ہسٹری ہے, مختلف جغرافی ہے, مختلف پولیٹیکل نظریات ہیں, ریلیجیس بلیف مختلف ہے, مختلف سیکورٹی انٹرسٹ ہے, یعنی پولز پارٹ ہیں, ان کے درمیان پھر اس طرح کے چھوٹے چھوٹے نا مسائل اٹھتے رہتے ہیں. اوورآل جنگ بند ہو چکی ہے اور عاصم منیر ڈپلومیسی نے کروائی ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں آپ کے پروگرام میں, اسی پروگرام میں کہوں گا, میں نے آئی آر نہیں پڑھی, میں آئی آر کا ڈاکٹریٹ نہیں ہوں, میں انٹرنیشنل ریلیشنز میں نے سمجھو میری ڈگری جو ہے وہ ورتھ لیس سے پھاڑ دو. یہ بڑے پیمانے پہ جنگ نہیں ہوگی, یہ چھوٹے چھوٹے ٹک ٹک لگی رہے گی کہ ایران نے کر دیا, کہ فائرنگ ہو گئی, کہ میزائل داغا گیا, اور یہ بھی آنے والے چند ہفتوں میں اس کو بھی آپ مکمل طور پہ اس کا خاتمہ دیکھیں گے. امریکہ نے یہ جنگ چھیڑ کر اپنے لیے سمجھ لیں عذاب الہی کو دعوت دے دی تھی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے. یہ پاکستان کی جیت ہے, یہ پوری انسانیت کی جیت ہے, اور اس کا صحرا صرف اور صرف میں سمجھتا ہوں آپ کے مضبوط دفاع, اور مضبوط دفاع کو جو اس وقت لیڈ کر رہا ہے, جو آپ کی فوج کو لیڈ کر رہا ہے, وہ گھر کا بڑا ہی گھر کا باپ ہوتا ہے نا. دولہا ہی شادی میں سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے نا. یعنی اس امن کی شادی ہو, اگر سب کو بٹھا رہے ہیں, اس امن پروسیس کو آپ ایک شادی تصور کریں, تو اس کا جو دولہا ہے وہ عاصم منیر ہے. جنگ ختم ہو چکی ہے. اب آپ کو میں بتا رہا ہوں, ایسے خبر نکال لیں, ایسے نکال لیں, کھبیوں کڈو, سجیوں کڈو, میڈیا کو بھی تو کچھ بیچنا ہے. ان دونوں ممالک نے, ایران اور امریکہ نے, کہیں نہ کہیں تو اپنی فیس سیونگ کرنی ہے, کچھ نہ کچھ تو وہ جسے کہتے ہیں ریزسٹنٹ شو کرنی ہے, کہ ایک دم تو نہیں ایک دوسرے کے آگے بچھ جائیں گے.